बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, अराइन किचन में आपको खुशामदीद कहते हैं। आज हम आपके साथ ढाबा स्टाइल चिकन कढ़ाही की रेसिपी शेयर करेंगे। ये बहुत ही मज़ेदार बनता है, आप लोग इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा और वीडियो को एंड तक देखा करें। जो हमारे चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिलते रहें। इंग्रेडिएंट इसके लिए नोट कर लें। ये चिकन हमने लेना है। चिकन जो है उसको धो के साफ़ कर लेना है। लहसुन और प्याज है। इसके साथ ये टमाटर, हरी मिर्च, अदरक और लेमन है। धनिया, मसालों के अंदर सुर्ख मिर्च मोटी कुटी हुई है, सुर्ख मिर्च पाउडर है, हल्दी है, पिसा हुआ धनिया है, पिसा हुआ ज़ीरा है और थोड़ा गरम मसाला और नमक। ये इसमें इंग्रेडिएंट डालेंगे मसाला जात। इसके साथ दही है। बहुत ही मज़े की बनती है, आप लोग इसे ज़रूर ट्राई करना। सबसे पहले चिकन के अंदर हल्दी डालेंगे, कुटी हुई मिर्च और मिर्च पाउडर, नमक। और इसके साथ प्याज, लहसुन और प्याज ये डाल देंगे। इसमें टमाटर दरमियान में से काट के ऐसे रख देने ऊपर। इसमें पानी डाल देना है। पानी बहुत ज़्यादा नहीं डालना, इतना पानी होना चाहिए। इसके बाद इसको चूल्हे पे चढ़ा देना, इसको पकने देना। इसकी भाप से जो टमाटर है उसका छिलका ऊपर नरम हो जाएगा और उसके बाद आप इसको आसानी के साथ ऊपर से उतार सकते हैं। ये देखें, इस तरह आप इसका छिलका ऊपर से उतार लें सारे टमाटर का। हाफ दरम्यान में कटा हुआ है इसलिए आसानी के साथ इसका छिलका जो है वो उतर जाएगा। जितने भी टमाटर इन सब के छिलके ऊपर से उतार लिए हैं। इसके बाद ये इसमें मिक्स हो जाएंगे। इसके बाद अब आपने जो अदरक था उसको बारीक किया हुआ है, पिसा हुआ ज़ीरा, धनिया, ये इंग्रेडिएंट आप इसमें डालेंगे। गरम मसाला एंड पे इसमें थोड़ा छिड़केंगे जब ये रेडी हो जाएगा। सबसे पहले इसमें ज़ीरा और धनिया पिसा हुआ,
اور ادرک باریک کٹا ہوا یہ ڈال دیں گے، اس کو مکس کریں گے۔ ہری مرچ کو باریک کاٹ کے اس کے اوپر لیمو نچوڑ دیں گے، اور کچھ لیمن جو ہے اس کے سلائس کاٹ لیں گے، اور ہری مرچ ثابت بھی رکھیں گے۔ ایسے لیمن اوپر نچوڑ دیں گے۔ اب اس کا پانی تقریباً ہاف سے زیادہ خشک ہو چکا ہے، اب اس میں گھی ڈال دیں گے۔ اس کے ایک اس میں دہی ڈالیں گے، دہی جب اس میں مکس ہو جائے تو اس میں جو لیمن نچوڑ کے ہم نے مرچیں رکھی تھیں باریک، وہ مرچیں ڈال دیں گے۔ اس کے ساتھ ہی کچھ ثابت مرچیں بھی اس میں ڈالیں گے، اور لیمن جو ہے وہ سلائس لیمن کے وہ بھی ڈال دیں گے۔ لیمن کا آپ خیال رکھیے گا کہ لیمن کا چھلکا جو ہے وہ کڑوا نہ ہو، باریک جلد والے جو لیمن ہوتے ہیں وہ اس کے لیے لیں۔ اس کو اچھے طریقے سے اس میں مکس کر دیں، اور اینڈ پہ کچھ ادرک باریک کٹا ہوا وہ ڈال دیں گے۔ تو اب یہ ہمارے ڈھابہ سٹائل چکن کڑھائی جو ہے وہ ریڈی ہو چکی ہے۔ اب اس میں اوپر گارنشنگ کے لیے دھنیا پہلے ایک دفعہ کڑھائی کے اندر ہی آپ اس میں چھڑک دیں، اس کے بعد پلیٹ کے اوپر بھی ہلکا سا دھنیا چھڑکیں۔ یہ کڑھائی ریڈی ہو چکی، بہت مزے کی بنتی ہے، آپ لوگ اسے ضرور ٹرائی کرنا۔ چپاتی اور نان کے ساتھ سے سرو کیا جا سکتا ہے۔ پلیٹ میں ڈال کے اس کو گارنشنگ کر لیں، گرم مسالہ ہلکا سا اس پہ چھڑکیں، اور اس کے اوپر دھنیا۔ تو آپ اسے ضرور ٹرائی کیجئے گا۔ ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن پریس کر دیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں آسانیاں عطا فرمائے اور آسانیاں تقسیم کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ جزاک اللہ۔